दोस्तों वीडियो को पूरा देखें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि तमाम वीडियो अब तक पहुंच सके। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सेठ बिरयानी वाले की चटखारेदार बिरयानी खाकर आदमी हर चीज को भूल जाता है। एक बार जो उसकी दुकान पर अतो इसी का है कर रह जाता। सेठ बिरयानी तो बेचता ही था, लेकिन जो मजा बिरयानी के साथ इसका रवां तबसरा देता वो कहीं और भला कहां मिल सकता था। अरे शेख साहिब, जिंदगी भर ऐसी बिरयानी ना चखी होगी। मियाँ जी, महाराजे तरसते हैं इस बिरयानी को। किसी मुर्दे को हमारी बिरयानी सुंघा दो वो भी जी उठेगा। और ये खाली खूली बातें नहीं थीं। देग में सफेद और जर्द दाल मुक्ति चावल यूं अलहदा अलहदा पड़े होते गोया अभी गिन कर रखे। मजाल है जो बूटी का एक रेशा भी अलग हो जाए। और ये इस बिरयानी का कमाल था जिसने इसे फुटपाथ से उठाकर एक चमकती दमकती बड़ी दुकान का मालिक बना दिया। इसके खैर खा इस पर रश्क करते और बदखा वो तो अब जानते ही हैं कि किसी को फलता फूलता देख नहीं सकते। उन्हीं बदखाहों में अलीम अल-दीन नाम का एक आदमी भी था। उसने भी सेठ बिरयानी वाला के करीब बिरयानी की दुकान खोली थी, लेकिन जो हुजूम सेठ बिरयानी वाले की दुकान पर होता इसका 10वां हिस्सा भी इसे नसीब न था। अपने तय इसने बड़ी कोशिश की कि अपनी बिरयानी का मयार भी बढ़ाए, लेकिन सेठ बिरयानी वाले की बिरयानी के कमाल को वो नहीं पहुंच पाया। सुबह शाम इसी फिक्र में परेशान रहता। उसने कोशिश करके इस तरीके को भी जान लिया जिसके मुताबिक सेठ बिरयानी वाला अपनी बिरयानी पकाता था, लेकिन पता चलने के बावजूद भी वो कुछ ना कर सका। अखरना काम हो करवा सेठ बिरयानी वाले का दुश्मन बन गया। सेठ बिरयानी वाला तबीयत का बड़ा खरा आदमी था। लगी लिट्टी रखे बगैर हर बात कह देता। उसने दिन रात मेहनत से ये मकाम हासिल किया था। शहर के अक्सर लोग इससे वाकिफ थे और उसके हुनर को सराहते। सेठ को भी ये एहसास था कि उसकी बाकमाल बिरयानी ने इसे पूरे शहर में मशहूर कर दिया। वो अलीम अल-दीन से भी वाकिफ था। उसने तो अव्वल रोज से ही ये कोशिश की थी कि उसके साथ उसके ताल्लुकात बेहतर रहें, लेकिन अलीम अल-दीन इस राह पर आता ही ना था। वो इससे मलना तो दोरा से देखना भी पसंद नहीं करता था। एक दिन सेठ बिरयानी वाला अपनी दुकान सजाने लगा तो न जाने क्यों उसका दिल घबरा गया और जहन में तरह तरह के वसवसे आने लगे। इस दिन हर चीज तैयार करवा कर वो दुकान पर इपटे। देगें सजाते ही गाहक आना शुरू हो गए। दुकान पर उसने 6 मुलाजिम रखे हुए थे। 11 बजे के करीब इलाके का थानेदार चंद सिपाहियों के साथ वहां पहुंचा। सेठ ने इसे देखते ही खुश आमदीद कहा, लेकिन उसने सेठ की तरफ देखना भी गवारा न किया और देगों के ढक्कन उठा उठा कर झांकने लगा। सरकार मुझे हुक्म करें, सेठ ने हैरानी से कहा, क्योंकि इससे कब्ल ऐसा नहीं हुआ था। खामोश रहूं, थानेदार ने उसे डांटा। वो इस वक्त एक देग का ढक्कन उठा रहा था। ओहो, ये लाल लाल क्या चीज चमक रही है अंदर? थानेदार ने पूछा। बोटियां हैं सरकार, सेठ ने जवाब दिया। थानेदार ने एक सिपाही को इशारा किया तो उसने लपक कर देग में हाथ डाला और जब बाहर निकाला तो इर्द गिर्द खड़े गाहकों के मुंह से हैरानी से वो और ये किया कि आवाजें निकले। सिपाही के हाथ में 2 दलाल बेग नजर आ रहे थे। देखते ही देखते दुकान पर लोगों का हुजूम इकट्ठा हो गया। बिरयानी खाते हुए गाहक भी उठ खड़े हुए। 2 आदमी तो कह करने लगे, हुन तो तुम अपने गाहकों को ये इल्ला बिला खिलाते हो? ये होती हैं तुम्हारी बूटियां? थानेदार ने तंजिया निगाहों से सेठ बिरयानी वाले को घूरा जो बेजान बुत की तरह खड़ा था। मुझे बिरयानी बेचते हुए 10 साल का अरसा हो गया है, आज तक कोई गाहक इसमें से एक कीड़ा भी नहीं निकाल सका, सेठ बोला। लेकिन आज तो सेठ साहिब कमाल हो गया, इतने बड़े बड़े लाल बेग निकल आए। थानेदार ने डंडे को घुमाते हुए कहा। ये झूठ है, सेठ बोला। झूठ का पता तो थाने जाकर चलेगा, सेठ बिरयानी वाला, थानेदार ने कहा और उसे धकेलता हुआ थाने ले गया। सिपाहियों ने दुकान को ताला लगा दिया। सेठ बिरयानी वाले को हवालात में बंद कर दिया गया। अब वो सर झुकाए बैठा था। इसे यूं लग रहा था जैसे इसके सर पर आसमान टूट पड़ा हो। इसकी साख बहुत बुरी तरह मुतासिर हुई थी।
یہ بات اس کے ذہن میں کسی طرح بھی نہیں سما رہی تھی کہ اس کی دیگ میں لال بیگ آ جائے۔ وہ تو انتہا کا صفائی پسند تھا۔ یوں ہی سوچتے سوچتے اسے ایک خیال آیا تو وہ چونک اٹھا، واقعی یہ عجیب بات ہے، دیگ میں لال بیگ آئے کہاں سے؟ اور پھر بالکل اوپر جنہیں سپاہی نے اتنی آسانی سے نکال لیا۔ دیگیں دکان میں رکھنے کے بعد میں نے خود ہر دیگ کو دیکھا بھالا تھا، کسی میں بھی لال بیگ نہیں تھے۔ اس کے خلاف یہ کسی کی سازش تو نہیں؟ اور اگر سازش ہے بھی تو وہ اس کا توڑ کیسے کرے؟ اب اتفاق کی بات دیکھیے کہ پولیس کے ایک ایس پی صاحب کے ہاں بھی دوپہر کے وقت اس کی بریانی جاتی تھی۔ دوپہر کے وقت ایس پی کا خانسامہ آیا تو دکان بند تھی۔ وہ ادھر ادھر سے معلوم کر کے چلا گیا اور ڈرتے ڈرتے اپنے صاحب کو ساری بات کہہ دی۔ ایس پی صاحب پہلے تو حیران ہوئے، پھر بولے، ناممکن، یہ بات ناممکن ہے۔ کچھ دیر بعد وہ تھانے پہنچے تو عملہ ان کے اچانک دورے سے حیران اور پریشان ہو گیا۔ جب انہیں ان کی آمد کے مقصد کا پتہ چلا تو ان کے ہاتھوں کے طوطے اڑ گئے۔ تھانے دار بوکھلا گیا، وہ تو سیٹھ کو یوں ہی تھانے لے آیا تھا اور سرزنش کرنے کے بعد اسے چھوڑنے والا تھا۔ سیٹھ بریانی والے کو ایس پی صاحب کے سامنے پیش کیا گیا تو انہوں نے پوچھا، کیوں سیٹھ، یہ کیا چکر ہے؟ چکر تو جناب میں بھی نہیں سمجھ پایا، میرے خلاف کوئی سازش معلوم ہوتی ہے۔ سارا شہر طویل عرصے سے میری بریانی کھا رہا ہے، ایک دفعہ بھی کسی نے شکایت نہیں کی۔ سیٹھ نے جواب دیا، تو پھر لال بیگ؟ ایس پی صاحب نے پوچھا۔ تھانے دار صاحب نے جھٹ میز کی دراز سے ایک لفافہ نکالا اور سیٹھ کے سامنے رکھ دیا۔ سیٹھ بریانی والا نے بغور ان کا معائنہ کیا اور پھر ایک لمبی سانس لیتے ہوئے کہا، یہ میری دیگوں کے پکنے کے بعد ان میں گرے ہیں، پہلے پکنے کے دوران گرتے تو ان کا نام و نشان نہ ملتا۔ اب درست کہتے ہیں، ایس پی صاحب نے سیٹھ کی تائید کی۔ اس سے قبل کہ تھانے دار کچھ کہتا، سیٹھ کا ایک ملازم اندر داخل ہوا اور سیٹھ کے کان میں سرگوشی کرنے لگا۔ وہ حیرانی سے سر ہلاتا جاتا اور ملازم کے بات ختم کرتے ہی وہ سیدھا ہو کر بیٹھ گیا اور بولا، لیجئے جناب، کھیل ختم ہو گیا۔ یہ کمال میرے ایک ملازم نے کیا ہے؟ کا مطلب؟ ایس پی صاحب بولے، پرانا قصہ ہے صاحب، علیم الدین نام کا ایک شخص میری دکان کے قریب ہی بریانی فروخت کرتا ہے، لیکن میرے مقابلے میں اس کی دکانداری نہیں چلی۔ اس نے میرے ایک ملازم کو لالچ دے کر یہ لال بیگ دیگ میں ڈلوائے تھے تاکہ میرا کاروبار چوپٹ ہو جائے۔ مگر اسے کس طرح پتا چلا؟ ایس پی صاحب نے ملازم کی طرف اشارہ کر کے پوچھا۔ علیم الدین نے لال بیگ دیگ میں ڈلوا کر تھانے دار صاحب کو اطلاع دی تو یہ مجھے گرفتار کرنے آ گئے، حالانکہ علیم الدین نے ملازم سے صرف یہی کہا تھا کہ ذرا اس کی ساکھ خراب کرنی ہے۔ میری گرفتاری کے بعد اس ملازم نے سچ بات بتا دی۔ ہم آپ سے معافی چاہتے ہیں سیٹھ بریانی والا، آپ کو بہت تکلیف ہوئی۔ ایس پی صاحب نے کہا، تکلیف تو جناب آپ نے میری خاطر کی، وہ میرا فرض تھا، آپ کی صفائی اور نفاست کا میں قائل تھا، اس لیے چلا آیا۔ ایس پی صاحب نے کہا، اور ہاں، اس علیم الدین کو سازش کرنے کے جرم میں گرفتار کیا جائے۔ انہوں نے تھانے دار کو حکم دیا۔ جی بہتر جناب، تھانے دار نے کہا۔ نہیں جناب، چھوڑ دیں اس بات کو، سیٹھ بولا، اس نے آپ کو نقصان پہنچایا ہے سیٹھ صاحب۔ ایس پی صاحب بولے، اسے سزا مل گئی ہے، میرے اسی ملازم نے ہر شخص کو اس کے بارے میں بتا دیا ہے۔ سیٹھ نے کہا، ٹھیک ہے، جیسے آپ کی مرضی، یہ کہہ کر ایس پی صاحب رخصت ہو گئے۔ اگلے دن سیٹھ بریانی والا اسی شان سے دکان پر بیٹھا ہوا تھا۔ اس نے علیم الدین کی دکان کی طرف دیکھا تو وہ بالکل سانسان نظر آئی۔ سیٹھ کو اس پر بڑا ترس آیا، وہ اس کے پاس گیا اور اس کی خیریت پوچھی، کیسے ہو بھائی علیم الدین؟ علیم الدین زمین میں گرا جا رہا تھا۔ سیٹھ بریانی والا نے اسے تسلی دی اور کہا، بھائی میں تمہارا دشمن نہیں، تم کیوں میرے مخالف بن گئے ہو؟ علیم الدین کچھ دیر چپ رہا، پھر بولا، سیٹھ تم عجیب آدمی ہو، میں نے تمہیں تھانے پہنچایا اور تم نے انہیں میرے خلاف کارروائی سے روک دیا۔ اب میں تم سے کوئی بات نہیں چھپاؤں گا،
तुम्हारी तरक्की देखकर मैं जलता और कुड़ता था। तुम्हारी बिरयानी में ऐसी क्या बात है कि सारा शहर इसका दीवाना है, हालांकि मैं भी तुम्हारे वाले तरीके से पकाता हूं। सेठ बिरयानी वाला कुर्सी पर बैठा और बोला, तुम जानते हो कि इज्जत देने वाली जात अल्लाह ताला की है। मैंने काम बड़े खुलूस, दियानत और मेहनत से शुरू किया था। मेरी आदत है कि अल्लाह ताला ने जितना दिया इस पर शुक्र करता हूँ और दूसरों को तरक्की करते देखकर जलता कोड़ता नहीं। मेरे दिल में किसी के खिलाफ कीना या हसद पैदा नहीं होता। शायद अल्लाह ताला को यही बात पसंद है और उसने मुझे इतनी इज्जत दी। तुम भी ये बात आजमा कर देख लो। बात तुम्हारी वाकई सच्ची है सेठ, और सच पूछो तो मैं अब तुम्हारी बिरयानी का राज जान गया हूँ। वो राज क्या है? सेठ ने मुस्कुरा कर पूछा। जो शख्स बुराइयों से बचे तो उसके अंदर नेकी की महक पैदा हो जाती है। यही महक तुम्हारे अंदर मौजूद है। तुम्हारी हर शय इससे मुतासिर होती। भाई वाह, तुम्हें कितनी दौड़ की सूझी, सेठ बिरयानी वाले ने हंस कर कहा। अलीम उल दीन बोला, दूर की बात नहीं सेठ, नजदीक की, जिसे मैंने दावर कर रखा था।